अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये 25 तारीख की रात 11 बजे का टाइम था। हम हवाई अड्डे से मोहम्मदपुर की जानिब चल पड़े। सड़कों के बल्ब बंद थे और इमारतें तारीकी में डूबी हुई थीं। मेरी जीप की बत्तियां रोशन थीं, जबकि मेरे पीछे आने वाले सिग्नल कोर के दस्तों के ट्रक बगैर बत्तियां जलाए मेरे पीछे चले आ रहे थे। दोस्तों, ये वाक़या लिखा है ब्रिगेडियर ज़ैड खान ने अपनी किताब द वे इट वाज में, और इस किताब में वो 1971 में ऑपरेशन सर्चलाइट के दौरान ढाका में अवामी लीग के रहनुमा शेख मुजीबुर रहमान की गिरफ्तारी की कहानी सुना रहे हैं। ज़ैड खान लिखते हैं कि उन्हें शेख मुजीब की गिरफ्तारी का हुक्म मेजर जनरल रऊफ फरमान की जानिब से मिला था। ताहम जनरल ने उन्हें बताया कि ये काम सिर्फ 2 अफराद करेंगे जो एक कार लेकर जाएंगे। ज़ैड खान कहते हैं कि मैंने कहा कि ये काम 2 आदमियों के बस का नहीं। शेख मुजीब बेहद मकबूल रहनुमा हैं और उनके घर के गिर्द उनके मदाहों का हर वक्त हजूम रहता है, इसलिए इस काम के लिए कम अज़ कम एक कंपनी दरकार होगी। लेकिन जनरल फरमान 2 से ज़्यादा लोगों की नफरी ले जाने की इजाज़त देने पर आमादा नहीं थे। आखिर बड़ी मुश्किल से दूसरे जर्नैलों की मुदाखलत से ज़ैड खान को 3 ट्रक 62 फौजियों की नफरी और असला मिला। ताहम जर्नैलों ने उन्हें खबरदार किया कि शेख मुजीब को हर हाल में ज़िंदा गिरफ्तार करना है, और अगर मुजीब मारे गए तो ज़ैड खान को ज़िम्मेदार ठहराया जाएगा। हामियों के जमे गफ़ीर के अलावा एक और मामला ये भी दरपेश था कि शहर के गुंजान इलाके धन मंडी में शेख मुजीब के मकान के करीब ही जापानी सफारत खाना था। अगर मुजीब को पता चल जाता कि फ़ौजी उन्हें गिरफ्तार करने आ रहे हैं तो वो सफारत खाने में पनाह भी ले सकते थे, जिससे मामला मज़ीद पेचीदा हो जाता। फिर ये भी था कि अवामी लीग के कारकुनों ने जगह जगह रुकावटें खड़ी करके सड़कें बंद कर रखी थीं। ज़ैड खान लिखते हैं कि हमने रॉकेट लॉन्चर फायर करके ये रुकावटें तोड़ डालीं। इसके अलावा मशीन गनों के फायर ने लोगों को तितर बितर होने पर मजबूर कर दिया और ये फ़ौजी काफ़िला शेख मुजीब के घर पहुंच गया। पूरा मकान तारीकी में डूबा हुआ था। मेजर बिलाल और उनके साथियों ने शेख मुजीब के हमसाया मकान की दीवार फलांगी और वहाँ से मुजीब के घर में कूद गए। वहाँ कुछ लोग मौजूद थे जिनसे गोलियों का तबादला हुआ। दूसरे फौजी सामने से धावा बोलकर घर में दाखिल हो गए। घर में मौजूद एक आदमी मारा गया। शेख मुजीब के चौकीदार ने मुज़ाहमत की तो उसे भी गोली मार दी। दूसरी मंजिल के एक बरामदे से किसी ने मेजर बिलाल के आदमियों पर फायर किया। इसके जवाब में एक सिपाही ने ग्रेनेड फेंक दिया और अपनी सब मशीन गन का मुंह खोल दिया। ये माजरा सुनकर कमरे के पीछे से शेख मुजीब की आवाज़ आई कि अगर उन्हें ज़मानत दी जाए कि उन्हें कत्ल नहीं किया जाएगा तो वो बाहर आने के लिए तैयार हैं। ज़मानत दिए जाने पर शेख मुजीब बाहर निकल आए। ज़ैड खान लिखते हैं कि मैं भागकर मकान की दूसरी मंजिल पर पहुंचा तो देखा वहाँ शेख मुजीब बदहवासी के आलम में एक कमरे के बंद दरवाजे के आगे खड़े थे। मैंने शेख मुजीब से कहा कि मेरे साथ आएँ। उन्होंने पूछा कि क्या मैं अपने अहल खाना को खुदा हाफिज़ कह सकता हूँ। मैंने कहा ठीक है। वो कमरे के अंदर गए जहाँ उनके अहल खाना ने अपने आप को बंद कर रखा था और जल्द ही वापस आ गए और हम गाड़ियों की तरफ चल दिए। मैंने ईस्टर्न कमांड को रेडियो पैगाम भेज दिया कि हमने शेख मुजीब को पकड़ लिया है। ज़ैड खान लिखती हैं कि मुझे सिर्फ शेख मुजीब को पकड़ने की हदायत मिली थी। ये नहीं बताया गया था कि पकड़ने के बाद उनके साथ क्या किया जाए और उन्हें कहाँ ले जाया जाए। बहरहाल खुद जहन पर जोर डालकर वो बंगाली रहनुमा को ढाका में वाक़ कौमी असम्बली की इमारत ले गए और उन्हें उसके एक कमरे में बंद कर दिया। दोस्तों, इस वाक़े से लगभग 3 माह कबल दिसंबर 1970 में याह्या खान के मार्शल लॉ के ज़ेर इंतज़ाम होने वाले शफाफ इंतखाबात के नतीजे में शेख मुजीब की अवामी लीग ने कौमी असम्बली की कुल 300 में से 160 नशिस्तें जीती थीं, जबकि दूसरे नंबर पर आने वाली जुल्फ़कार अली भुट्टो की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में 81 नशिस्तें आई थीं। अजीब सितम ज़रीफ़ी है कि शेख मुजीब को गिरफ्तारी के बाद जिस इमारत में रखा गया उसी इमारत में कौमी असम्बली का इजलास तय पाया था, जिसमें मुल्क की अगली हुकूमत का इंतखाब होना था, मगर याह्या की जानिब से अपनी सदारत को दवाम बख्शने के लालच और भुट्टो साहब की जानिब से इस इजलास में शिरकत करने वालों को टांगे तोड़ देने की धमकी के बाद ये सारा मामला ही खटाई में पड़ गया, जिसके बाद नौबत इस रात तक पहुंच गई थी। इस काली रात के 1 साल बाद शेख मुजीब ने अमरीकी नामानिगारों को इंटरव्यू देते हुए इन ड्रामाई वाक़यात का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि फ़ौज का इरादा उन्हें कत्ल करने का था
جب میں اپنے گھر سے باہر آیا تو انہوں نے میری گاڑی پر گرنیڈ پھینکنا تھا اور کہنا تھا کہ یہ بنگالی انتہا پسندوں کا کام ہے۔ اس کے بعد انہیں بنگالیوں کے خلاف فوجی کارروائی کا بہانہ مل جاتا۔ اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ میں اپنے گھر میں ہی رہوں گا، بھلے وہ مجھے میرے گھر کے اندر مار ڈالیں۔ اس طرح سب لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے مجھے قتل کیا ہے اور میرا خون میرے لوگوں کو پاک صاف کر دے گا۔ شیخ مجیب نے اپنے بڑے بیٹے کمال اور 2 بیٹیوں شیخ حسینہ اور شیخ ریحانہ کو کہیں اور بھیج دیا تھا۔ دوستو، یہی شیخ حسینہ بعد میں بنگلہ دیش کی وزیر اعظم بنی۔ 25 مارچ کی رات اس کمرے میں صرف ان کی اہلیہ فضیلت النساء اور چھوٹا بیٹا رسول تھے۔ ایک اور بیٹا جمال دوسرے کمرے میں تھا، لیکن اس کی کسی کو خبر نہیں ہوئی۔ شیخ کمال نے بھارت جا کر مکتی باہنی کی قیادت سنبھال لی۔ دوستو، شیخ مجیب کو پتہ چل گیا تھا کہ فوج ان کے گھر کی طرف آ رہی ہے، اس لیے انہوں نے چٹاگانگ میں واقع عوامی لیگ کے زیر زمین ہیڈ کوارٹر کو ایک پیغام بھیج دیا۔ یہ پیغام بعد میں پورے ملک میں نشر ہوا۔ پیغام کا لب لباب یہ تھا کہ چاہے مجیب کا جو بھی انجام ہو، فوج کی ہر طریقے سے مزاحمت کی جائے۔ شیخ مجیب نے اپنی گرفتاری کے وقت زید خان کی کتاب سے تھوڑے مختلف طریقے سے حالات بیان کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جب فوج نے میرے گھر پر یلغار کی تو میں دروازے سے نکل آیا اور کہا، گولیاں بند کرو، گولیاں چلانا بند کرو، اگر مجھے مارنا ہے تو مار ڈالو، لیکن میرے لوگوں پر اور میرے بچوں پر کیوں گولیاں چلا رہے ہو؟ شیخ مجیب کہتے ہیں کہ میں نے ان سے اپنے بچوں سے ملنے کی اجازت مانگی، جو مل گئی۔ میں نے اپنے ہر اہل خانہ کو چوما اور کہا وہ مجھے قتل کر سکتے ہیں، میں شاید کبھی دوبارہ تمہیں نہ دیکھ سکوں، لیکن میرے لوگ ایک دن آزاد ہوں گے اور میری روح یہ دیکھ کر خوش ہوگی۔ دوستو، شیخ مجیب نے ایک اور دلچسپ واقعہ بیان کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب فوجی مجھے گھر سے باہر لے آئے تو میں نے ان سے کہا کہ میں اپنا پائپ بھول آیا ہوں۔ انہوں نے مجھے اجازت دے دی کہ میں جا کر اپنا پائپ لے آؤں۔ مجیب کہتے ہیں کہ اس کے بعد فوجی مجھے قومی اسمبلی کی عمارت لے گئے اور مجھے بیٹھنے کے لیے کرسی اور پینے کے لیے چائے دی گئی۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے فوجیوں سے کہا، زبردست، بہت زبردست صورتحال ہے، یہ چائے پینے کے لیے میری زندگی کا اعلیٰ ترین لمحہ ہے۔ اس کے 6 دن بعد یعنی یکم کو شیخ مجیب کو C-130 میں سوار کر کے راولپنڈی لے جایا گیا۔ اگلے 9 ماہ وہ پنجاب کی ایک جیل سے دوسری میں منتقل ہوتے رہے۔ ان پر ملک کے خلاف جنگ کے 12 الزامات کے تحت مقدمہ چلایا گیا، جن میں سے 6 کی سزا موت تھی، لیکن اس دوران مشرقی پاکستان کے حالات بگڑتے ہی چلے گئے۔ فوج جتنی شدت سے دباتی، آزادی کی تحریک اتنی شدت سے ابھر کر سامنے آتی۔ بالآخر 22 نومبر کو بھارتی فوجیں مشرقی پاکستان میں داخل ہو گئیں اور 16 دسمبر کو پاکستان نے ہتھیار ڈال دیے۔ نتیجتاً 8 جنوری 1972 کو شیخ مجیب کو رہا کرنا پڑا۔ اس وقت مجیب کو پتہ ہی نہیں تھا کہ بنگلہ دیش میں کیا حالات ہیں، کیونکہ ان کی اخباروں تک رسائی نہیں تھی۔ انہیں پاکستان سے نکال کر برطانیہ بھیجا گیا، جہاں سے وہ پہلے برطانوی فضائیہ کے طیارے پر سوار ہو کر بھارت پہنچے، جہاں ان کا اندرا گاندھی نے استقبال کیا۔ اس کے بعد وہ فاتحانہ انداز میں مشرقی پاکستان میں داخل ہوئے، جو اب بنگلہ دیش بن چکا تھا۔ یہاں ان کا وہ عوامی استقبال ہوا جو شاید ہی کسی رہنما کا ہوا ہو، البتہ جیسا کہ تیسری دنیا کے ملکوں میں ہوتا آیا ہے۔ 15 اگست 1975 کو بنگلہ دیش میں ایک اور فوجی انقلاب برپا ہوا۔ اس کے نتیجے میں مجیب الرحمن، ان کی اہلیہ فضیلہ، بیٹے الغرض پورا خاندان مارا گیا۔ صرف شیخ حسینہ اور شیخ ریحانہ بچیں، جو اس وقت ملک سے باہر گئی ہوئی تھیں۔ تاہم اب کی بار اس انقلاب کی ذمہ دار پاکستانی فوج نہیں بلکہ خود بنگلہ دیشی فوج تھی، لیکن مجیب الرحمن کی بیٹی شیخ حسینہ نے یہ الزام لگایا تھا کہ اس کے پیچھے پاکستانی فوج کا ہاتھ ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔